बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो ये जी लास्ट नाइट की वीडियो है, थोड़ा से क्लिप थे जो कि मेरा जो मोहम्मद रफ़ीउल रिज़ई हैं इनकी संडे नाइट की वापसी की बस थी। तो उससे पहले हमने कहा ज़रा जाके थोड़ा अपना शुगल कर लेते हैं, खाना शाना बाहर खा लेते हैं, क्योंकि ये आया था फ्राइडे को, यानी कि जुमेरात की रात ना बस से आया था और सुबह पहुंच गया था। फिर यहाँ पे यानी कि फ्राइडे से लेके हमने 2-3 दिन घर का खाना खाया, क्योंकि इसको जो चीज़ें पसंद हैं ना वो मैंने सारी इसके लिए बनाई। तो कल हम गए और हमने इंजॉय किया। बस थोड़ा सा मेरा दिल उदास था, बाकी आज खुशी भी थी, क्योंकि मेरा जो भांजा है नसर, मेरा बेटा, बड़ा बेटा, वो कल रात को उसकी फ़्लाइट थी 7 बजे की। इंशाअल्लाह खैर से वो घर आ गया है अपने। बस एक माह का उनका भी छोटा सा ट्रिप है। एक मतलब अभी रात को ही वो पहुँचे हैं। तो हम सुबह सुबह उनके पास जा रहे थे मिलने। तो मैंने कहा आज आपको ना रिक्शा भी दिखा दूँ डेरा इस्माइल ख़ान का, वरना तो अक्सर व बेशतर आपने चिंची राइड देखी होगी मेरी। आज मैंने कहा आप लोगों को ना मुझे रिक्शा मिल गया था, तो मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ रिक्शा भी शेयर कर लूँ। तो ये मेरे नाना का घर है, और यहाँ से ना मेरी बहुत ज़्यादा सारी यादें वाबस्ता हैं। बड़ा बचपन गुज़रा है जी हमारा यहाँ पे। ये घर खैर से 1960s में बना था, और मेरे नाना ने खुद अपने मतलब सामने खड़े होके बनवाया था। पहले ये होता था हमारे मतलब जो हमारे पठानों का रिवाज है, या जो भी आप लोग समझ लें, कि एक जगह होती है और एक घर होता है। ये जगह थी, यानी कि मर्दान खाना था, ठीक है। तो यहाँ पे ना उस वक्त रिहाइश नहीं होती थी, मतलब औरतें नहीं रहा करती थीं, सिर्फ़ यहाँ पे उनका मर्दान खाना था। और ये मेरा भांजा है, बेटा मेरा बड़ा, मुझे बहुत प्यारा लगता है। अल्लाह पाक इसको ज़िंदगी दे, आमीन। आप लोग भी दुआ कीजिएगा और माशाल्लाह ज़रूर कहिएगा। तो मैं आपको बता रही थी कि उस ज़माने में यहाँ पे ये घर जो होते थे ये सिर्फ़ मतलब मर्दों की जगह थी। फिर जब मेरे मामू की शादी हुई, मेरे बड़े मामू की शादी हुई, उसके भी काफ़ी अरसे बाद, तो पहले वो इलेक्शंस में खड़े हुए। फिर उनका यहाँ पे कमरा था एक, जिसमें वो मतलब यहाँ पे जब जीते थे तो वहाँ पे अपना उन्होंने ऑफिस बनाया हुआ था। उसके अलावा बाद में फिर उन्होंने अपनी रिहाइश बना ली, इस जगह को अपना रिहाइश के तौर पे रखा। तो हमारा ये ख़ास कर ये जो दरख्त है ना, ये इससे भी बड़ी यादें वाबस्ता हैं। इस वक्त मैं बहुत पीछे चली गई हूँ, बहुत पीछे, मतलब वो सब बातें जो आँखों के आगे घूम घूम के आ रही हैं कि यहीं पे सारा बचपन गुज़रा है। इधर अम्मी मेरा हमारा घर भी इधर ही पास ही है, यानी कि जो मेरे अब्बू का घर है। तो ये मेरे नाने का पहले घर जगह थी, फिर बाद में ये उनका घर बन गया, और अब तो खैर बहुत सारी रेनोवेशंस हो गई हैं और काफ़ी सारी और चीज़ें बन गई हैं, ऊपर नीचे काफ़ी सारा मतलब चेंज हुआ है। लेकिन जो काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अभी तक भी वैसी की वैसी हैं, और मैंने कहा सारा आपको घूम फिर के आगे पीछे से सारा मैं दिखा दूँ। यहाँ पे किचन हुआ करता था, ऊपर हम सीढ़ियों से ऊपर जाके खेलते थे बचपन में। उफ़! क्या यादें हैं, दिल ऐसे कभी-कभी ना ऐसे बंदा कहता है कि पीछे कहीं चला जाता है और सारा कुछ याद आ रहा होता है। यहाँ बैठ के हम यहाँ सर्दियों में मेरी फूफो, ये मेरे मामू मतलब जो हैं वो मेरी फूफो के हस्बैंड थे। तो यहीं पे हम मतलब बैठ के, मेरे भांजे छोटे-छोटे होते थे, बच्चे पैदा हुए बाजी के, मेरी बहन की शादी भी फिर यहीं हुई हुई थी। तो बस बहुत टाइम गुज़रा। ये तो अब बहुत अरसे से बिल्कुल बंद पड़ा है, क्योंकि जो मेरे बहनोई थे उन्होंने बहुत पहले ही वो बाहर चले गए थे। तो ज़ाहिर है जो एक दफ़ा चला जाता है वो फिर वापस कहाँ आता है, तो उनके बच्चे सारे उधर ही होते हैं। तो बस ये फिर अभी मेरा भांजा आया है तो घर खुला है, तो मैंने कहा ज़रा जाके मैं भी देख लूँ और आप लोगों के लिए वीडियो भी बना लूँ। ये पुराने तर्ज का बना हुआ घर है, बड़े बड़े बरामदे, बड़े बड़े अंदर, इसके अंदर वो दालान नहीं होते उस तरह से दालान हैं, और बड़े बड़े कमरे, माशाल्लाह बड़ा ही खूबसूरत बना हुआ है। और एक यादें होती हैं ना आपकी, जिस जगह से वाबस्ता, जिस जगह पे आपके बचपन गुज़रा होता है, लड़कपन गुज़रा होता है, आपने बड़ा टाइम गुज़ारा होता है। ये बाहर का सहन है, और यहाँ पे हम लोग ना क्रिकेट खेला करते थे, और क्रिकेट के अलावा वो डॉज दी बॉल खेला करते थे। मेरे कज़न्स, उनके बच्चे, मतलब मेरी जो बड़ी कज़न है उनके जो बच्चे हैं वो सारे मेरे जितने हैं।
تو ہم لوگوں نے بڑا یہاں ٹائم گزارا ہے نا. تو ابھی بھی بلکہ میں بول رہی ہوں لیکن مجھ سے بولا نہیں جا رہا. مجھے سب یہاں یاد آ رہا ہے کہ یہاں ماموں یہاں پہ کرسیاں رکھ کے بیٹھے ہوتے تھے اور وہ بس لوگ چلے گئے. لیکن زندگی چل رہی ہے، چیزیں کھڑی رہ جاتی ہیں اور بندے چلے جاتے ہیں. اس وقت مجھ سے نا بولا نہیں جا رہا بالکل بھی. چلیں اللہ پاک جو سلامت ہیں اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. آمین آمین ثم آمین. زندگی ہو، حیاتی ہو، خوشیاں ہوں سب کے لیے. تو ادھر اس چمن میں بھی بہت کھیلے ہیں بچپن میں، اور اندر والے چمن میں مطلب جب پردے والا وہ بن گیا تھا تو پھر اندر والے میں کھیلا کرتے تھے. پہلے یہاں کھیلتے تھے، اور بلکہ کئی دفعہ ہم لوگ یہ بڑا جو گیٹ ہے اس کو بند کر کے اور یہیں باہر ہی سارے کزنز مل کے نا ہم بہت کرکٹ کھیلی ہے، اور ڈاج دی بال کھیلی ہے، اور پتہ نہیں بیس بال کھیلی ہے، اور پتہ نہیں کیا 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 ہے یہاں پہ. اور کافی سارے بچے ہوتے تھے یعنی ان کے گھر میں کچھ لوگ رہتے تھے، ان کے جو بچے تھے جو میرے جتنے تھے ہمارے برابر کے تھے، تو ہماری بڑی دوستیاں تھیں. تو وہ اچھے مطلب وہ ٹائم ایک بڑا اچھا تھا. اس وقت یہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ ہمارے گھر میں ہیں تو یہ ہمارے مطلب نوکر ہیں یا کچھ اور ہیں. ہماری دوستی اس طرح ہوتی تھی کہ جیسے بہنوں والی دوستی ہوتی تھی ہماری، بہنوں والی. اب آج تک یعنی کہ ایک بڑی ان کی بہن ہے، ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، تو وہ بھی مجھے بڑی یاد آتی ہیں. اللہ پاک ان کو وہاں پہ خوش رکھیں، آمین. اور یہ جی میرا بھانجا جو گفٹس لایا تھا نا، میں نے کہا وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ میں ان باکسنگ کر لوں. یہ جی اوپر آنی بھی لکھا ہوا ہے. تو بس اللہ پاک خوش رکھے بچوں کو. اور یہ جب بھی آتا ہے اتنی بہت ساری چاکلیٹس اور ڈھیروں سارا سامان لاتا ہے. اللہ پاک اس کو خوش رکھے، آمین. سلامت ہو. اس کی بیوی بہت اچھی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت محبت کرتی ہے. تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ بھی ہم تھوڑی سی ان باکسنگ کر لیتے ہیں گفٹس کی. باقی پچھلے دنوں کچھ گیپ آتے رہے ہیں میرے ولاگز میں، انشاءاللہ اب نہیں آئیں گے. متواتر میں ڈالوں گی، اور آپ پلیز سبسکرائب کر لیا کریں کیونکہ ابھی تک میرے 1000 سبسکرائبر بھی نہیں ہوئے. تو پلیز آپ لوگ تھوڑا سا میرے ساتھ کوآپریٹ کریں اور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں فرینڈز میں، فیملی میں، آگے اپنے مطلب رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں پلیز. جزاک اللہ، بہت بہت مہربانی ہوگی. اور یہ جی میرا نواسا ہے، یہ باہر اٹھا بیٹھا تھا. اس کو نا ناراض ہونے والا کوئی مسئلہ ہے، یہ بات سے پہلے نا روٹ جاتا ہے. تو میں اس کو چھیڑ رہی تھی اور ساتھ میں اس کو گانا سنا رہی تھی، تو یہ منہ چھپا رہا تھا. اور بلکہ جب بھی میں اس کی، آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی میں اس کی ویڈیو بناتی ہوں تو یہ چھپ جاتا ہے یا منہ چھپا لیتا ہے. ورنہ تو اب وہ مجھے کر نہیں سکتا کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ نانی نے رکنا نہیں ہے. اللہ پاک زندگی دے بچوں کو، آمین. کبھی ہم بھی یہاں پہ اسی طرح چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے اور یہی برآمدہ ہوتا تھا اور یہیں پہ ہم لوگ کھیل رہے ہوتے تھے، اور ابھی ہمارے بچوں کے بچے بھی آ گئے ہیں. چلیں اللہ، زندگی اسی چیز کا نام ہے جی، گزر رہی ہے گزر رہی ہے، اور دیکھیں آگے کتنی رہ گئی ہے کوئی پتہ نہیں ہے. تو یہ ہم نے ان کے لیے کیک بنوایا ہوا تھا، نصر کے لیے اور ان کی وائف کے لیے. اچھا میں یہاں پہ آپ لوگوں کو مینشن کرتی جاؤں کہ مایا کوزین کے نام سے ہے ہمارے ڈیرہ میں. تو بہت ہی اچھا زبردست کیک بناتی ہیں اور بہت ہی ریزنیبل ہیں، یعنی کہ سستی بہت ہیں. یعنی کہ جو باقی جتنے بھی کیکس والے ہیں نا وہ 800 900 یا 1000 پر بھی بنا رہے ہیں نا. کریم کیک کا کہہ رہی ہوں، فج کہتے جائیں تو وہ تو پھر اور بڑھا دیتے ہیں، اور اگر کچھ اور کہہ دیں، چاکلیٹ کہہ دیں، کچھ بھی کہہ دیں تو اور آگے بڑھ جاتا ہے. لیکن یہ جو ہے نا 600 روپے کا پر پاؤنڈ ہے ان کا، مایا کوزین کا. اور ٹیسٹ سچی میں بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی زبردست ٹیسٹ ہے، مزےدار. آپ ضرور ٹرائی کریں. جو مجھے سن رہا ہے، اگر کوئی یہاں سے بنوانا چاہتا ہے نا، تو باقی سارے جو مہنگے والے ہیں ان سے یہ بہت اچھی ہیں اور سستی بھی ہیں، اور ایک دن کے مطلب اس پہ آپ کو بنا دیتے ہیں. اگر آپ نے ایک رات پہلے کہا ہے اور صبح 12 بجے آپ کو چاہیے کیک، تو وہ آپ کو ڈیلیور کر دیتے ہیں. ڈیلیوری بھی ہوتی ہے اور ایسے آپ خود بھی اٹھوا سکتے ہیں.
چلیں انشاءاللہ پھر نیکسٹ کسی اور ولاگ میں ملاقات کریں گے، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔